अस्सलाम वालेकुम। करंट अफेयर स्पेशल के साथ असमत हाशवानी गिलगित बल्तिस्तान असम्बली से हाजिर है। नाज़रीन, ये वो असम्बली है जिसको अभी थोड़ी सी मुद्दत हुई है कि ये वजूद में आई, और फिर इसके साथ हम देखते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ये कहते हैं कि जहाँ पे माजी में तरक्की नहीं हो सकी हम उसी को फोकस करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान एक ऐसा इलाका है जो हमारी तरक्की में, हमारे मुस्तकबिल में बड़ा अहम किरदार अदा कर सकता है। माजी में अगर इसकी तरक्की नहीं हो सकी, उसकी वजूहात कुछ भी हों, लेकिन आज हमने देखना है कि वज़ीर आज़म साहब, मौजूदा हुकूमत मरकज़ी जो है वो उसको बड़ा फोकस कर रही है। सबसे अच्छी बात यह है कि जब से गिलगित बल्तिस्तान असम्बली वजूद में आई है, इन 4-5 माह में बहुत ज़्यादा उन्होंने काम किया। टूरिज़म पे काम हुआ, आपने रिसोर्सेज जो हैं अपने किस तरह जनरेट करने, उसमें फ़ाइनेंस मिनिस्ट्री ने बहुत ज़्यादा काम किया। और उसी के साथ साथ हम इत्तलात और नशरियात की मिनिस्ट्री को देखते हैं, डेवलपमेंट को देखते हैं, और साथ ही हम अपोजिशन का किरदार भी देखते हैं। बहुत अहम पैनल है जो मेरे साथ आज मेरी इस गुफ्तगू में शरीक है। मेरे साथ हैं फ़तेहुल्लाह साहब, बहुत बड़ा नाम है, इत्तलात और नशरियात की मिनिस्ट्री के साथ डेवलपमेंट मिनिस्ट्री भी देखते हैं। उनके साथ रहमत खालिक साहब हैं, बहुत एक्टिव मेंबर हैं JUI फे के। अपोजिशन का जो एक रोल है उसमें बड़ा मौसर किरदार है उनका, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। राजा निसार अली खान एक बड़ा फेमस नाम है, बड़े पढ़े लिखे और बड़ा फोकस करते हैं, टूरिज़म के मिनिस्टर हैं। और उसके अलावा हमारी स्पोर्ट्स को, इलाकाई कल्चर को, ये सब कुछ इन्होंने देखा, बहुत ज़्यादा काम किया। क्या काम किया ये हमें ख़ुद बताएंगे। उन्हीं के साथ हैं जावेद मनवाला साहब। जावेद फाइनेंस मिनिस्ट्री को देखते हैं और बहुत अच्छे तरीके से देखते हैं। शुरू करते हैं फ़तेह हम आपसे कि आपने जब इलेक्शन की इब्तदा थी, जब इलेक्शन पे काम हो रहा था, उस वक़्त भी आप बहुत एक्टिव थे। फिर एक बहुत एक्टिव मिनिस्ट्री आपके पास, 2 मिनिस्ट्रियाँ हैं। थोड़े से अरसे में कितना काम आपने कर लिया वज़ीर आज़म की हिदायत पे? गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली बने और गवर्नमेंट की फॉर्मेशन के अभी 3.5-4 महीने हुए हैं। यकीनन जो खान साहब की प्रेफरेंस है, प्रायोरिटी है कि गरीब तबकात को, गरीब सूबों को उनकी प्रायोरिटी है कि वो दूसरे जो तरक्की याफ्ता सूबे हैं उनके बराबर लाया जाए। तो उसी के पेश नज़र ये डेवलपमेंटल पैकेज का ऐलान बाकायदा तौर पे होना था आज। यकीनन ऐलान ही चलो समझे। वो नहीं हो सका, लेकिन ये है कि 2 दिन बाद, 4 दिन बाद वज़ीर आज़म साहब ने फिर आना है, इसी पैकेज को लेके चलना है। पैकेज तो वही है, उसमें फोकस किन किन चीज़ों का, आप तो एज ए इत्तलात और नशरियात मिनिस्टर सबसे अवेयर हैं। जी, 2-3 चीज़ें बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं इसमें चूँकि ये एक हकीकत बात है कि जिस इलाके में जो सबसे बेस्ट पोटेंशियल है, उसी पोटेंशियल के ऊपर अगर काम किया जाए तो लोगों को फ़ायदा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, गिलगित बल्तिस्तान टूरिज़म के हवाले से यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, और ये जो पैकेज है इसका मैक्सिमम जो कंसंट्रेशन है वो टूरिज़म के ऊपर है। लाइक आपके दूर अफ्तादा इलाके और बहुत ज़्यादा खूबसूरत इलाके, अस्तोर में, बल्तिस्तान में, गिज़र में, दारेल में, तांगीर में, यहाँ की सड़कें इसमें शामिल हैं इस डेवलपमेंटल पैकेज के अंदर, ताकि लोगों को पता चले कि गिलगित बल्तिस्तान में बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे एक्सेस नहीं था आज के दिन तक। तो अब इंशाल्लाह एक्सेस सूबाई गवर्नमेंट, वफाकी गवर्नमेंट के उस इश्तराक से एक्सेस देगी डेवलपमेंटल पैकेज के अंदर। सर, आपने इस चीज़ को देखना है कि आपने नौजवान को, जिसको आपके साथ वो नौजवान चला, जिसने आपके साथ बहुत स्ट्रगल की, आपने उसको नौकरी देनी है, उसको आगे लेके चलना है। जो उनसे वादे थे वो कंप्लीट करने थे। आपने उनको हाउस जो है वो घर बना के देने हैं, ख़वातीन को आगे लेके चलना है। इस पर एक इनकलाबी काम की ज़रूरत है। यकीनन देखें, 250 अरब का बंदा सिर्फ सोच ही सकता है इस इलाके में जो आज तक लोगों का शायद ख्वाब हो सकता है 250 अरब का। सालाना हमारा 13.5 और 13 अरब रुपए का डेवलपमेंटल बजट है गिलगित बल्तिस्तान का। अब आप बात कर रहे हैं 250 अरब, 250 से 350 अरब।
तो इसमें यकीनन ये पैसा यहाँ आएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम होगा, तो लोगों की बेरोजगारी का खात्मा होगा। ठीक बात और है। नंबर 1 प्रायोरिटी तो यहाँ के नौजवान की बेरोजगारी के खात्मे की बात है। और साथ ही साथ इस इलाके में टूरिस्ट तो आना चाहता है, लेकिन उसके लिए फैसिलिटीज़ कम है, इससे पहले कम थी। सबसे जो बड़ा मसला है वो पावर का है, बिजली का है। यहाँ बिजली का वो बहरान है, मैं आपको बता नहीं सकता। अब उसके लिए वार फुटिंग्स के ऊपर इंशाल्लाह कंक्रीट हम काम करने जा रहे हैं। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इस वक्त आइडेंटिफाई हो चुके हैं जिसके ऊपर बिल्कुल अभी ठीक है जी, टेंडर होने फोकस वाले है, हैं। इन्हीं पे फोकस है। रहमत खालिक साहब, अपोजिशन जो होती है, बिल्कुल एक जमहूरी अपोजिशन, एक जो हमारे पास हमारे आइन के मुताबिक अपोजिशन का एक रोल है, बिल्कुल वो निशानदेही करे बेहतरी के लिए, अच्छे प्रोजेक्ट के लिए। आपकी बड़ी इम्पॉर्टेंट जमात है, जमीयत JUI फे से आपका ताल्लुक है। जो माजी के मामलात थे, माजी की हुकूमतें थी, चली गई, हमने आगे मुस्तकबिल को देखना है। ये अगर 250 पौने 3 अरब का पैकेज आ रहा है, आप समझते हैं कि इससे बेहतरी आएगी इलाके के बेहतरी में? और अपोजिशन एक रुकन की हैसियत से आप किन चीज़ों को फोकस करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान की मुस्तकबिल को रोशन करने के लिए जो पैकेज लेके आ रहा है, उसके बारे में पूरा मुल्क तक हमारे आवाज़ पहुँचाने के लिए मौका फराहम किया। मैं सबसे पहले आपका शुक्रगुज़ार हूँ। उसके साथ साथ मैं मौजूदा जो सूबाई हुकूमत है, इसको ये क्रेडिट देना चाहता हूँ कि इन्होंने इलेक्शन के दौरान भी अपने पार्टी की सरबराहों को यहाँ पे लाया और यहाँ की ज़रूरियात से आगाह किया, और इलेक्शन के बाद भी इन्होंने अपने कायद मोहतरम को इस इलाके की ज़रूरियात से आगाह करते रहे। इसलिए आज ये 250 या 300 अरब की पैकेज जो है गिलगित बल्तिस्तान में अनाउंस कैबिनेट से हो चुका है। बराबर तरीके से सीम वज़ीर-ए-आज़म साहब ने गिलगित बल्तिस्तान में आके करते हैं या वहाँ से करते हैं, वो उसका सवाबदीद है। लेकिन इसमें 3 चीज़ें मुझे ज़्यादा फोकस नज़र आ रहा है, तो वो तीनों चीज़ें ठीक है, हेल्थ, एजुकेशन, टूरिज़म। तो ये तीनों चीज़ें जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की मुस्तकबिल इनके साथ, तीनों चीज़ों के साथ वाबस्ता है। हेल्थ, एजुकेशन, टूरिज़म, तीनों। अब ये तीनों के ऊपर फोकस है, और मैं सिर्फ इस मौके पे से फ़ायदा उठाते हुए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तक या पाकिस्तान की दीगर इदारों तक ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान की 3 डिवीज़न है। इस पैकेज का तकसीम भी 3 डिवीज़नों के हिसाब से होना चाहिए, ताकि तीनों डिवीज़नों में हेल्थ, एजुकेशन, टूरिज़म की सारे काम जो है बाय तकमील तक पहुँचे। ठीक है। और ये भी मैं दरख्वास्त करूँगा, इसको सिर्फ कागज़ के हद तक न रखे। आने वाले ADP जो है उसमें गिलगित बल्तिस्तान की ADP में PSDB की प्रोजेक्ट शामिल हो और वाफर मकदार में एलोकेशन भी हो, ताकि अगले आने वाले नए साल में इसके ऊपर काम शुरू हो सके। तो इसके साथ साथ एक दफ़ा फिर मैं सूबाई हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान का खुसूसी तौर पे शुक्रगुज़ार रहूँगा कि ये अगर इस पैकेज को ला के अमली जामा पहना के यहाँ की नीड बेसिस की ज़रूरियात को बड़ी ज़बरदस्त बात है जी। अपोजिशन रुकन इंशाअल्लाह। की हैसियत से जो आपकी बातें यकीनन वो हुकूमत के लिए बेहतर। राजा नासिर अली खान साहब, हम आपको अगर देखते हैं, एक्टिव भी आप हैं, काम भी आपके पास ज़्यादा होगा। जब हम इस इलाके की बात करते हैं, दुनिया की 11 बड़ी चोटियाँ जिसमें K2 है, कराकोरम है, 1000 ऐसे घराने भी तैयार हो रहे हैं जहाँ पे टूरिस्ट ठहर सकेगा, रह सकेगा, और छोटे छोटे इस तरह पॉइंट बनेंगे। टूरिज़म की क्या पोजीशन है, और ये जो आने वाला पैकेज है उसमें तरक्की के लिए आप क्या करें, अपने कल्चर के लिए क्या बेहतरी कर रहे हैं, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, बहुत शुक्रिया हाशमी साहब आपका। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान टेलीविज़न का और आपका इंतहाई शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि हमेशा से आपके जो फोकस रहा है गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर, स्पेशली टूरिज़म के ऊपर। तो ये देखें जी, अगर हम ये जो काम आज हम करने जा रहे हैं, आज हमारी जो पिछली हुकूमतें आज 15 साल 10 साल पहले अगर वो थोड़ा सा फोकस करते गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर, स्पेशली टूरिज़म के ऊपर, तो आज पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान की जो मैशियत है वो बहुत बेहतर सूरत हाल में होता है।
خیر آج ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پرائم منسٹر پاکستان کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں گلگت بلتستان کی عوام، جو کہ ان کے ایک اسپیشل فوکس اس وقت گلگت بلتستان کے اوپر ہے، خصوصی جو توجہ ہے، اور اس میں سے بھی پاکستان جو ٹورزم کے اوپر ان کا ایک بہت ہی ایک بہترین آئیڈیا کے ساتھ پوری پاکستان کو پورے دنیا میں کے لیول پر پاکستان کے ٹورزم کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، اس گلگت بلتستان کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کی ساری فوکس اس وقت ٹورزم کے اوپر ہے۔ خیر ٹورزم کے ساتھ ساتھ کلچر کی جو آپ نے بات کی، یہاں کی جو سیاحت اور ثقافت ہی گلگت بلتستان کی پہچان ہے۔ تو ہم چاہیں گے کہ یہاں کے جو جتنے بھی خوبصورت علاقے ہیں، ہر علاقے کی اپنی ایک پہچان ہے، اپنی ایک زبان ہے، اپنی ایک ثقافت ہے، اپنی ایک طور طریقے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اس ثقافت کو ہم دنیا کی نظروں میں لائیں، اس کے پروموشن کے لیے کام کریں۔ ہمارے خوبصورت جو کلچر ہے، لوگوں کے جو یہاں پہ مختلف صوفیانہ کلچر ہے، جو ریلیجنک ایک سسٹم یہاں پہ ہے، مختلف ادوار کے، مختلف مذاہب کے، اس کو بھی ہم ساتھ ساتھ پروموٹ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ گلگت بلتستان کے جو کلچر ہے پوری دنیا میں ہم اس کو متعارف بھی کروائیں گے، اور یہاں کی جو انٹرسٹنگ جو خوبصورت چیز ہے وہ یہاں کے علاقے کے ساتھ ساتھ یہاں کے خوبصورت کلچر بھی جو ہے، کلچر کی خوبصورتی بھی بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ ناصر، بڑے خوبصورت طریقے سے آپ مینیج کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میں وقفے پہ جانے سے پہلے جاوید سے بھی بات کروں۔ جاوید منوالا، ایک چیز ہے کہ آپ کسی بھی خطے میں چلے جائیں، کسی بھی علاقے میں چلے جائیں، جب آپ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ بہتری لانا چاہتے ہیں، تو آپ کو فنانس کی ضرورت پڑتی ہے، آپ کو پیسے کی ضرورت پڑتی ہے، اور وہ منسٹری فنانس جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہے۔ لیکن اس کی کاوش اور کوشش ہوتی ہے کہ وہ فنڈ بھی جنریٹ کرے، وہ نئے پوائنٹ بنائے، وہ اپنے ریونیو کو بھی کور کرے، وہ بقایا جات، وہ کو ٹیکس، یہ ساری چیز کس طریقے سے 4-5 مہینے میں آپ نے اپنی پالیسی بنائی ہے اس حوالے سے؟ شکریہ آشوانی صاحب، آپ کا سوال بڑا ریلیونٹ ہے۔ گلگت بلتستان کے حوالے سے ہم جب دیکھتے ہیں تو ابھی میگا ڈیولپمنٹل پیکج کی بات ہوئی، ہم نے اپنے 4.5 مہینے میں جس انداز میں جی بی ڈریون گلگت بلتستان میگا ڈیولپمنٹل پیکج دیا، اس کے لیے اوورآل ہمیں ایک فسکل رجیم کی ضرورت تھی۔ جو ہماری فسکل امپلیمنٹیشن ریکوائرڈ تھی جس انداز میں، اس کے لیے یقیناً وفاق کی طرف سے مہربانی ضروری تھی۔ تو آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں گے پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم کا، کہ گلگت بلتستان کی جو 70 سالہ نہ صرف آئینی محرومی بلکہ مالی معاملات کے اندر جو محرومیاں، جس انداز میں احساس محرومی یہاں پنپ رہا تھا، اس کو اوور کم کرنے کے لیے یقیناً ہمیں فسکل ایمبٹ کے اندر کافی زیادہ جگہ درکار تھی۔ ہم نے اس 4.5 مہینے کے اندر ہم نے یہ کوشش کی کہ گلگت بلتستان جو کہ وفاق کی گرانٹ پہ چلتا ہے، لیکن یہاں پہ جس انداز میں ریونیو اپنے جنریٹ کرنے کے ایونیوز موجود ہیں، ان ایونیوز کو ٹیپ کیا جائے۔ اس میں جو پہلا بنیادی سب سے اہمیت کا حامل سیکٹر ہے وہ یقیناً ٹوریزم ہے، اس کے بعد ہمارے پاس ماحولیاتی تحفظ ہے، اس کے بعد ہمارے پاس ہائیڈرو پاور پوٹینشل ہے، اس کے بعد ہمارے پاس مائن اینڈ منرلز ہیں، اس کے بعد ہمارے پاس بہت اچھا ٹمبر ہے۔ لیکن یہ ساری چیزیں ایک بہتر کنسالیڈیٹڈ پالیسی گائیڈ لائن کی منتظر تھیں۔ تو اس جامع جو میگا ڈیولپمنٹل پیکج ابھی جو اناؤنس ہونے جا رہا ہے، جس کے اگر بنیادی خد و خال دیکھے جائیں تو وہ بھی فوکس کر رہے ہیں سب سے پہلے ٹوریزم کے اوپر، اس کے بعد منرلز کے اوپر، اس کے بعد تعلیم، صحت کا انفراسٹرکچر کے اوپر، اور پھر ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر، جو کہ پی ایم صاحب کا میں کہہ لیں یا پی ٹی آئی کی جو وفاقی حکومت ہے ان کا ترا امتیاز ہے۔ تو اس کو یہاں پہ امپلیمنٹ کرنے کی ہم نے اپنے طور پہ پوری کوشش کی ہے، اور انشاءاللہ اس میگا ڈیولپمنٹل پیکج کے اندر جو فسکل سپیس جی بی کو ملنے والا ہے وہ فسکل سپیس انپریسیڈنٹڈ ہے، اور اس فسکل سپیس کی بنیاد پہ انشاءاللہ گلگت بلتستان کی اپنی موصولات بھی، اپنے ریونیوز بھی بڑھائیں گے، اور جو چیزیں جہاں لگنی ہیں اس کے لگنے کے لیے نہ صرف ایڈمنسٹریٹو ایکشنز لیے جا رہے ہیں بلکہ پالیسیز کے اوپر، پالیسی گائیڈ لائنز کے اوپر، اور جتنی قانون سازی ریکوائرڈ ہے فسکل ایمبٹ کے اندر، اس کے اوپر ہماری پیش رفت جاری ہے۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں اور اسی ایشو کو آگے بڑھاتے ہیں۔
हम वापस आ गए। हमारी गुफ्तगू जो है बड़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप छोटे खित्ते की बात करते हैं, डेवलप एरिया की बात करते हैं, और ख़ास तौर पे उन इलाकों पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा वसाइल हैं लेकिन बदकिस्मती से ज़ाया हो रहे हैं, उन्हीं पे बात करें। मेरे साथ आज की इस नशिस्त में फ़तीउल्लाह साहब हैं, बड़े अहम लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उनके साथ JUI के रहमत खालिक साहब हैं, उनके साथ राजा नासर साहब तशरीफ़ रखते हैं, उनके साथ जावेद मिनवाला साहब हैं। एक चीज़ मैंने देखा जी कि आपने चपा चपा गिलगित बल्तिस्तान का देखा, ना सिर्फ देखा बल्कि उसको विज़िट किया, उनके मसाइल से भी आप जो है वो वाक़फ़ हैं। लेकिन मसाइल की निशानदेही तो हो जाती है, वसाइल के लिए बंदे के पास बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होते हैं। अभी इतलात और नशरियात की मिनिस्ट्री का एक काम तो ये है कि आप दुरुस्त और बर वक्त इतलात दें, दूसरी है डेवलपमेंट। आप जब उसकी दर्जा बंदी करते हैं अपने वसाइल के साथ, तो फिर आप फोकस करते होंगे कि ये टारगेट पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, उसको आप किस तरह तकसीम करते हैं? देखिए, ऑलरेडी हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान का डेवलपमेंट का बजट बहुत कम है, जो 13 अरब है, मैंने थोड़ी देर पहले आपसे जिक्र किया, जबकि 32 अरब हमारा नॉन डेवलपमेंट का खर्चा है। अच्छा, तनख्वाहों में। अब इस लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर आपके जो मसाइल गिलगित बल्तिस्तान के दूर अफ्तादा इलाके, बेरोज़गारी, फिर हेल्थ फैसिलिटीज़ न होना, तालीम का फुकदान, ये सारी चीज़ें आपके इस लिमिटेड रिसोर्सेज और इस लिमिटेड बजट के अंदर मुमकिन नहीं है। अब तहरीक इंसाफ की सूबाई गवर्नमेंट की एक बड़ी कोशिश, जिसमें चीफ मिनिस्टर साहब फ्रंट से लीड कर रहे हैं, जावेद मनवा साहब हैं, नासिर अली ख़ान साहब, बड़ी अच्छी पढ़ी लिखी टीम है। इंशाअल्लाह हम अपने इस सालाना के डेवलपमेंट के बजट को डबल करने की हमारी कोशिश है, जो किसी हद तक हम तकरीबन कामयाब हो गए हैं। ठीक। तब जाके हमारे जो मुख्तलिफ अजला में जो दूर इलाके हैं और जहाँ पे कम्युनिकेशन बहुत कम है, ऐसे भी आपको इलाके मिलेंगे जहाँ पे बआसानी कम्युनिकेशन सर्दियों के मौसम में मुमकिन नहीं है। बर्फ़ से ढका हुआ इलाका है, तो वहाँ पे फिर तालीम का और फिर सेहत का, ये दो मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। तहरीक इंसाफ की हुकूमत इस बात पे बिल्कुल कन्विंस्ड है कि हमारा जो भी डेवलपमेंट का पैसा गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत को मिलेगा, ये ह्यूमन डेवलपमेंट के ऊपर खर्च होगा। ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाए, बहुत बड़ी सड़कें बनाए तो इसको तरक्की नहीं कहते। तरक्की मेरे ख्याल से उस वक़्त अमली तौर पे आप दावा कर सकते हैं कि आपके पास इलाज मुआलजे के लिए सहूलियात मौजूद हों, सस्ता इलाज हो, आपका बच्चा तालीम हासिल करे, और फिर उस माँ और बाप के लिए वो दिन बड़ा खुशनसीब दिन होता है कि उसका बच्चा तालीम हासिल करने के बाद वो किसी जगह उसके बुढ़ापे का सहारा बने। तो यहाँ चूँकि इंडस्ट्रीज़ नहीं हैं गिलगित बल्तिस्तान में, 54,000 के लगभग हमारे पास सरकारी मुलाजमीन हैं, तकरीबन 20 लाख की हमारी आबादी है, तो ये ना होने के बराबर है। चाइना का जो हमारा ट्रेड चलता होता था पिछले 2 साल से, कोविड की वजह से वहाँ पे लोग मैसूर होकर रह गए हैं। अब ये वो चीज़ें हैं जो हमने तरजीही बुनियादों पे इंशाल्लाह हमारी कोशिश है हम आगे लेके जाएं। एक बहुत बड़ा तबका गिलगित बल्तिस्तान का चाइना इंपोर्ट एक्सपोर्ट के साथ वो इंटैक्ट है, और 1 अप्रैल से इनका बॉर्डर खुलने का एक स्पेसिफिक टाइम मुकर्रर होता है, वो अब तक फंक्शनल नहीं है। हमारी रिक्वेस्ट है फेडरल गवर्नमेंट से और बिलखुसूस फॉरेन ऑफिस से कि ये ट्रेड चले, इससे पूरे पाकिस्तान का पहिया चलता है। ये ट्रेड चले ताकि तरक्की का पहिया चले। रहमत, एक चीज़ और हम देखते हैं, मुस्बित अपोजिशन जब होती है, हुकूमत के साथ मिल के काम करती है, तो वो काम हो सकते हैं जो रुके हुए होते हैं। मसलन मौजूदा हुकूमत के अगर हम देखें, सेहत कार्ड की बात है, एहसास प्रोग्राम है, वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि कोई भूखा ना सोए, उसको आप देख रहे हैं कि रवायात हैं लंगर की सूरत में। एक चीज़ है कि अपोजिशन का हक तो बनता है कि वो फोकस करे कि ये काम जो हैं ये होने चाहिए थे, ये नहीं हुए, लेकिन
اپوزیشن برائے اپوزیشن کر کے ایک جو ایک تاثر ہے، میں کہتا ہوں موجودہ حکومت جو ہے اگر سابقہ حکومت کی اچھی چیزیں ہیں ان کو کیری کرے، اور اگر آج کی حکومت اچھا کام کرتی ہے تو اپوزیشن اس کا ساتھ دے. آپ کا کیا خیال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک میں ترقی تو اس وقت ہوگی جو اچھا کام کرے ان کو شاباش ملے، جو برا کام کرے اس کا نشائندگی کرے. ٹھیک ہے. اپوزیشن کا اصل مقصد ہی یہی ہے کہ اپوزیشن اچھے کام حکومت کو کریڈٹ دے دے، برے کام کا نشائندگی کرے، پیار محبت سے نشائندگی کرے تاکہ ان کا اصلاح ہو اور وہ اپنے برے کام سے واپس ہو جائیں. تو ہم تو صوبائی حکومت کے اوپر ابھی تک ہم نے کوئی بھی نشائندگی کیا ہے تو اس کو بہتری کے لیے کیا ہے، الزام لگانے کے لیے نہیں کیا ہے ٹھیک ہے. حکومت کے اوپر. تو انشاءاللہ آئندہ بھی باقاعدہ جتنا بھی پیریڈ اس اسمبلی کا ہوگا زبردست ہے یار، آپ کی رحمت ہمیشہ یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح لیکن رہے گی. ایک چیز میرا اسی سے میں ایک چھوٹا ضمنی سوال کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ماضی میں ہم دیکھتے ہیں بڑے بڑے لوگ تھے، طاقتور لوگ تھے، پاورز میں آ گئے، وسائل ان کے پاس آ گئے، کرپشن ہو گئی، کروڑوں اربوں منتقل ہو گئے، تو اب وہ کو ڈھال بنائے کسی کو اور اس کے پیچھے چھپ کے اپنی کرپشن کو تحفظ دے، ایسا بھی تو نہیں ہونا چاہیے. بالکل نہیں ہونا چاہیے، لیکن کرپشن کا بھی پہلے انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. ثبوت اکٹھے ہونے کے بعد کسی کے اوپر بلیم لگنا چاہیے. ثبوت سے پہلے بلیم جو ہے وہ کسی کی شہرت کو نقصان پہنچاتا ہے. ہر عزت مند آدمی جس کا چھوٹا سا عزت ہو کسی کا بڑا ہو، لیکن ان کی عزت برقرار رکھتے ہوئے پہلے انویسٹیگیشن انکوائری، اگر انکوائری 90% صحیح آتا ہے تو اس کے بعد برملا بھی سوشل میڈیا میں بھی اگر لایا جائے تاکہ اور اس قسم کی اقدام کرنے والوں کو روکنے کے لیے لایا جائے، نہ کہ اس کو ذلیل کرنے کے لیے لایا جائے. رحمت صاحب کی بات کو آگے بڑھائے تو ناظرین یہ بات بالکل درست ہے کہ اگر کسی نے غلط کیا ہے اس کو سزا ہونی چاہیے، جس نے اچھا کیا ہے تاریخ خود بخود اس کا ایک کردار متعین کرتی ہے اور وہ لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. ناصر میں آپ کی طرف جب بھی آتا ہوں، میں رحمت آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ ایک اور چیز میں کہنا چاہتا ہوں کہ گلگت بلتستان بہت دور دراز علاقوں میں پھیلی ہوئی ہے. اب مثال کے طور پر ڈسٹرکٹ دیامر ہے، ہم داریل سے آتے ضلع ہیڈ کوارٹر کے لیے 180 کلومیٹر آنا جانا سفر ہوتا ہے. آنا جانا سفر کر کے جب چلاس آتے ہیں تو چلاس ہیڈ کوارٹر میں ڈی سی کے اوپر کمشنر کے اوپر اتنا لوٹ ہوتا ہے کہ وہاں پہ 3 دن تک ہمارا لوگ ملاقات نہیں کر سکتے ہیں. وہاں مہنگا پروجیکٹ بن رہے ہیں، ڈیم کا دیامر بادشاہ ڈیم بن رہی ہے، دوسرے تیسرے پروجیکٹ بن رہے ہیں، ان کی کام دیکھتے دیکھتے ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک ہے، یہ پریشر ہے، اس پریشر کو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ سابقہ حکومتوں نے بھی کچھ نئے ڈسٹرکوں کا اعلان کر کے وہ بلڈنگ رہا ہے. موجودہ حکومت نے بھی الیکشن کے دوران جو بھی ان کی ذمہ دار لوگ یہاں پہ آئے ہیں، وزیر امور کشمیر صاحب نے داریل میں کھڑا ہو کے اعلان کیا، تانگیر میں کھڑا ہو کے ان اعلان پہ کیا، عمل ہونا چاہیے، ان پہ ضلعوں کا عمل اعلان ہونا کیا. چاہیے. عمل اسی پیکیج سے ان ضلعوں کا جو فنڈنگ ہے اسی پیکیج سے ان کو فنڈنگ بھی کرے. بالکل عمل اور ہونا چاہیے. عمل جو ہے تھوڑا جلدی ہونا چاہیے. اور پرائمری سکول ہمارے علاقے بہت دور دراز ہے، اب کسی جگہ میں 10 گھرانے ہیں 20 گھرانے ہیں، وہاں پہ نہ روڈ ہے نہ قریب بالکل سکول ہے. ٹھیک ہے رحمت صاحب، انہی چیزوں کو لے کے آگے چلنا ہے اور یہی بات میں ناصر کو سکول بنانے اشد ضرورت ہے کیونکہ وہ 20 گھرانوں کو ہم پڑھنے رکھنا ہے. میں کہتا ہوں جن لوگوں سے آپ بات کر رہے ہیں ہم ان کا جواب چاہتے ہیں. آپ کا سوال تو آ گیا. راجہ صاحب یہ جو چیزیں بتائی جا رہی ہے یہ بالکل درست ہیں. ان چیزوں کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آواز بلند ہوتی ہے، الیکشن میں اعلانات بھی ہو جاتے ہیں، پریکٹیکل میں جو وہ ہے وہ ہمیں کم نظر آتے ہیں. ہم بار بار جب بھی آپ سے بات کرتے ہیں فوکس کرتے ہیں ٹوریزم کو، نئے لوگوں کو، نئے ریزارٹ کی، نئے آپ کے رسم و رواج جو یہ کلچر کی، لیکن یہ مسائل جو ہیں آپ کے علاقے میں بھی ہیں، رحمت صاحب کے مسئلے جو اعلانات ہونے ہیں کم از کم اس پہ عمل ہونا چاہیے، دکھتا ہوا نظر آنا چاہیے، ابتدا تو ہونی چاہیے. جی بالکل حشوانی صاحب، رحمت صاحب سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ جو ڈسٹرکٹس کی جو بات کر رہے ہیں اس کے لیے ہم سب کی یہی خواہش ہے کہ گلگت بلتستان میں جتنے ڈسٹرکٹس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بنے، لیکن اس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ایک پراپر طریقے سے آئیں
جو یہ نہ کہ پچھلی حکومتوں نے جو صرف اور شارٹ جو آخری اوقات میں کچھ مہینے پہلے انہوں نے جو اعلان کر کے چھوڑا ان کو کہ یہ جو آنے والی حکومت کے سر پہ آ جائیں تاکہ وہ کریڈٹ جو ہے نا اگر نام کا اگر ڈسٹرکٹس کا ملتے ہیں تو انہی کو ملے, اگر ناکامی ہوتی ہے تو پھر ہمارے. لیکن ہم اس طرح سے نہیں چھوڑیں گے اس کو, ہم باقاعدہ پراپر وے سے ہم لے کے آ رہے ہیں. انشاءاللہ ڈسٹرکٹس بھی بنیں گے. جو ڈیمانڈ ہے, جو ہمارے دور دراز علاقوں کے جو مشکلات ہیں ان کو اولین ترجیحات پر انشاءاللہ ہم حل کر رہے ہیں, جو صحت کے میدان میں ہو یا ایجوکیشن کے میدان میں ہو یا کسی بھی بنیادی بیسک نیڈز کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, جو کہ ہماری حکومت کا ویژن بھی ہے اور اسی کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. اور اسی حوالے سے میں اپنے پورٹ فولیو سے بات کرنا چاہوں گا کہ کچھ چیزیں ٹورزم کے حوالے سے میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ان 3-4 مہینوں میں جو اس وقت پرائم منسٹر پاکستان کے جو ویژن ہے اس کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے جو ٹیم لیڈر ہے خالد خورشید صاحب کی جو سٹرگل ہے اور ہم سب کے ایک ملی کاوش ہمارے کابینہ کی, جو ٹورزم کے اندر جو 3-4 مہینوں کے اندر جو کام ہوا ہے سابقہ 4-5 سالوں میں بھی نہیں ہوا ہے. جس طرح سے ٹورزم کے پروموشن کے لیے کام کی, پہلے صرف اور صرف سمر ٹورزم کے اوپر کیا جاتا تھا کام, اس دفعہ ہم نے ونٹر ٹورزم کو فوکس کیا, سمر ٹورزم کے اوپر آیا اور سپرنگ ٹورزم کے اوپر ہم نے کام کی اور بہت سارے ایسے پروجیکٹس لے کے آئے ہیں جو گلگت بلتستان کی ٹورزم انڈسٹری کو بوسٹ کرنے میں, آگے بڑھانے میں بہت ہی اہمیت کا حامل تھا. اس کے لیے اسپیشل پیکیجز پی ایم صاحب کی طرف سے بھی انشاءاللہ کچھ دنوں کے اندر واضح ہو رہا ہے اور ساتھ ساتھ میں ہوم سٹے کا کنسپٹ ہم لے کے آئے ہیں. مختلف ہمارے پاس تقریباً نیشنل بینک کے ساتھ مل کر ہم اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں. ان کے اندر کچھ 1000 گھر لوگوں کو ہم لون دیا جائے گا جو اپنے گھروں کے ساتھ ساتھ ٹورزم کی پروموشن کے لیے, ٹورسٹ کی جو فیسلٹیز کے لیے ریزیڈینشل پرابلمس کو فوکس کرتے ہوئے اس کے اوپر کام کرنے جا رہے ہیں. تقریباً اس کے اوپر کام شروع ہو چکا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے ایونٹس کروائیں. اس وقت گلگت بلتستان جو ہے نا اس وقت دنیا کے نظروں کے سامنے آیا ہے اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اس وقت پاکستان گلگت بلتستان میں جو انتہائی امیجیٹلی نیڈیڈ بیس پہ تھا. اس میں ایک ہاسپٹیلٹی انسٹیٹیوٹ کی کمی تھی جس کو پرائم منسٹر صاحب کے حکم پہ جو ہے نا اپروو کیا گیا ہے ہوٹل مینجمنٹ اینڈ ہاسپٹیلٹی انسٹیٹیوٹ کے نام سے. وہ اس کے اوپر جلد اسی سال راجہ صاحب میں اسی میں ایک چھوٹا سا ضمنی کویسچن انٹر کرتا ہوں کہ آپ یہ بھی تو کریں, لیکن ابھی دیکھیں پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ محمد علی ستپارہ صاحب ایک بڑا نام ہے, ماؤنٹ کوئی کسی بھی پہاڑ کو سر آپ کرتے ہیں تو ایک بڑا نام ہے اس حوالے سے. نذیر صاحب ہیں, دوسرے لوگ ہیں, ایک ایکسپیرینس لوگوں کی بڑی جماعت آپ کے پاس ہے. جی بالکل. کیا ایک کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ بھی ہے میں اسی کے اوپر آ رہا تھا کہ جو وہ سکھائے اور جو ٹورسٹ ہے یا گائیڈ ہے وہ تربیت جاتا؟ میں اسی کے اوپر ہی آ رہا تھا کہ انسٹیٹیوٹ کے ساتھ ساتھ ایک محمد علی ستپارہ کے نام سے ایک ماؤنٹیننگ انسٹیٹیوٹ کا قائم بھی تقریباً اس کی بھی اپروول مل چکا ہے. 50 کروڑ کے ایک پروجیکٹ ہم نے منظور کروائے, اس کے اوپر بھی اسی سال کام کرنے جا رہا ہے. تو اس میں ہم اپنے مختلف ہمارے ایکسپرٹس ہیں جو قومی ہیروز ہیں ان کو واقعی میں اس کے اندر جو ہے نا ایک نام بھی ہوگا, ان کے خدمات بھی ہوں گے انشاءاللہ. اسی طرح ہم اپنے ٹورزم کے اندر جو کمی ہے, جو انفراسٹرکچرز کی کمی ہے, اس کے اوپر بھی ایک اچھا خاصا بجٹ بھی رکھا ہے. جو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ویلی روڈس ہے اس کے اندر ریسٹ ایریاز ہیں, ٹورسٹ کی فیسلیٹیشن سینٹرز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز ہم انٹروڈیوس کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ٹورسٹ انشورنس پالیسی. وہ بھی آنے والے لوگوں کی سیکیورنس کے لیے, تحفظ کے لیے ہم کرنے جا رہے ہیں. تو مختلف چیزیں ہیں جو ہم نے ان شارٹ ٹائم میں گلگت بلتستان کے وسیع ٹاپک ہے آپ کا, آپ سے تو بہت ساری بات ہو سکتی ہے. جاوید, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک جو منسٹر ہوتا ہے جو فنانس کو دیکھ رہا ہوتا ہے, کیونکہ ہر منسٹری کو فنانس کی ضرورت ہے, پیسے کی ضرورت ہے. ہم بار بار ماضی کا ذکر نہیں کرتے, ہم مستقبل کی بات کرتے ہیں. کیسے آپ اس کو طے کریں گے کہ یہ منسٹری جو ہے یہ ٹاپ پرائرٹی پہ جائے؟ یہ جس طرح ہیلتھ کی منسٹری ہے یا پھر وہ احساس کی منسٹری ہے, اس کو فوکس کیا جائے. جن منسٹریوں کے پاس ماضی میں وسائل تھے لیکن انہوں نے استعمال نہیں کیے, لیپس ہو گئے, تو ایسے لوگوں کو تھوڑا سا سائڈ پہ کرنا ہے. اس کی بھی آپ نے مرکز کے ساتھ مل کے اپنی ایک اسٹریٹجی مکمل کر لی. اشوانی صاحب, اس میں اس طرح ہے کہ گلگت بلتستان کی پوری پارلیمانی تاریخ میں پہلی دفعہ آج جس اسمبلی کے باہر ہم بیٹھے ہیں یہاں پہ پری بجٹ سیشن چل رہا ہے. تو یہ جو اہمیت ہے یہ بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو ملی
کہ ہم نے پہلی دفعہ پری بجٹ سیشن منعقد کرایا. اس کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ جس طرح آپ نے بات کی کہ جس انداز میں ریسورس ایلوکیشن ہونی چاہیے اس میں ڈپارٹمنٹس کے اندر, اس کی فیئر ریسورس ایلوکیشن ہو. تو ہماری بھی کوشش ہے کہ ڈیولپمنٹ سائٹ پہ اور نان ڈیولپمنٹ سائٹس میں اس میں توازن ہم لے کے آئیں, ہم برقرار رکھیں. اس کے علاوہ جو میگا ڈیولپمنٹل پیکج ہے یہ اوور آل پی ایس ڈی پی لیول, اور اس میں ایک کمپوننٹ جو ہے وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ہے میگا ڈیولپمنٹل پیکج کے اندر. اس کے بعد گلگت بلتستان کے اپنے اگر فسکل سپیس دیکھیں تو اس میں ہم یہی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی بنیادی جو تجاویز ہیں وہ اس مقتدر ایوان ہیں, اس سے ہم یہ تجاویز لیں. اس کی بنیاد پہ ایک متوازن اور ایک غیر روایتی انپریسیڈنٹڈ بجٹ جو ہے وہ ہم تشکیل دینے جا رہے ہیں, جس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ جو پوٹینشل ڈپارٹمنٹس ہیں, جس طرح سے ٹوریزم ہے, جس طرح سے ہمارا منرلز مائننگ ہے, جس طرح سے ہمارا ہائیڈرو پوٹینشل ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا این آر ایم سیکٹر ہے, اس کے علاوہ ہمارا جو سوشل سیکٹر ہے اس کے اندر بنیادی طور پہ تعلیم ہم سب کی ضرورت ہے. اور تعلیم کے اندر جو کمیاں کوتاہیاں آج سے پہلے ہوتی رہی ہیں, لیٹ اٹ بی ڈیولپمنٹ سائٹ پہ ہوں یا ریگولر سائٹ پہ ہو, بالکل اسی طرح صحت کے اچھے جو فیسلٹیز کی فراہمی کے لیے. تو یہ 2-3 ٹاپ پرائیورٹیز ہیں. ہم سوشل سیکٹر کے اندر دیکھتے ہیں تو ہماری ترجیحات جو یہاں سے تعین کی گئی ہیں گورنمنٹ نے, اس میں پہلی ترجیح یقیناً صحت تعلیم ہے. اس کے بعد اگر ہم نیچرل ریسورس مینجمنٹ کے اندر دیکھتے ہیں این آر ایم سیکٹر کے اندر, تو ہماری کوشش ہے کہ ٹوریزم کو بہتر انداز میں پروموٹ کیا جائے نیشنل لیول پہ تھرو پی ایس ڈی پی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ, اور پھر لوکل لیول پہ جو ہمارا اپنا فسکل سپیس ہے چھوٹا سا, اس کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جائے. لائک وائز پھر ٹوریزم کو پروموٹ کرنے کے بعد ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ ٹوریزم کا محکمہ جو ہے یہ کچھ کما کے بھی دے حکومت کو. تو اس سلسلے میں حکومت جو ہے وہ ٹارگٹس انشاءاللہ بہتر انداز میں سیٹ کرے گی کہ یہ جس طرح بھی منسٹر ٹوریزم صاحب نے بتایا کہ بہت سارے جو پروجیکٹس ہیں وہ پائپ لائن کے اندر ہیں, جس سے ہم اپنے محصولات بڑھا سکتے ہیں, ہم اپنے ریونیوز بڑھا سکتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں اور اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین, کرنٹ افیئر اسپیشل کا یہ پروگرام جو ہے ہم گلگت بلتستان کی اسمبلی میں ہیں. میرے گرد و نواح میں آپ دیکھ رہے ہیں وہ خوبصورت پہاڑ, بلند و بالا پہاڑ, جس میں معدنیات ہے, جس میں آپ دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا کی اٹریکشن ہے. لوگ یہاں پہ آتے ہیں, وہ اب صرف گرمیوں میں نہیں بلکہ سردیوں میں بھی آتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس خطے کو حکومت کوشش کر رہی ہے روڈز کو بہتر کرے اور یہاں پہ وسائل کو بہتر کرے. ٹورسٹ کے لیے بہتری کے مسائل جو ہیں وہ سامنے جو ہے نا, وہ مسائل ان کو ختم کر کے وسائل لائے. بہت زبردست پینل میرے ساتھ ہے, بڑے امپارٹنٹ لوگ ہیں, اسمبلی کا اجلاس بھی جاری ہے, ہم اسی لیے ان کے پاس ہیں, انہوں نے ہمیں وقت دیا. فتح اللہ خان ایک بڑا نام ہے پاکستان تحریک انصاف کا, اطلاعات و نشریات کے منسٹر ہیں. ان کے ساتھ جو ہے رحمت خالق صاحب ہیں, ایک مؤثر آواز ہے اپوزیشن کی. اور پھر میں اس کو اگر اپوزیشن سے ہٹ کے دیکھوں, معاشرے میں ایک بڑی زبردست آواز ہے جس نے ہمیشہ فرقہ واریت کے خلاف کام کیا, نیکی, بہتری, ممبر, مسجد سب کو ساتھ لے کے چلے. ان کے ساتھ نثار علی خان کو ہم دیکھتے ہیں, ینگ, انرجیٹک اور ہر ایک کے ساتھ مل کے آگے بڑھنے والا, صرف ثقافت اور ٹوریزم کی بات نہیں, ہر شعبے میں آگے بڑھنے والا. جاوید کی اہمیت اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ خزانہ ان کے پاس ہے, پیسہ ان کے پاس ہے, سب ان کی طرف دیکھتے ہیں. لیکن میں آپ کی طرف دیکھ لیتا ہوں کہ ایک دفعہ اور ہم نے دیکھنا ہے کہ بہت اچھے طریقے سے یہ جو ٹینور ہے, آپ کی ابتدا ہے, مرکز میں آپ کی حکومت ہے, ہم کہتے ہیں کہ جی ماضی کے قصے اب ختم ہونے چاہیے کہ کس نے کیا کرپشن کی, کس کے خلاف کیا ریفرنس آ رہا ہے, سب کو مل کے ساتھ لے کے چلیں. جو آپ کی اپوزیشن ہے, جو آپ کا 36 رکنی ایوان ہے غالباً, اس میں ساروں کو ساتھ آپ لے کے چلیں, تو اس کے لیے بھی پلاننگ ہے. جی یقیناً دیکھیں, اسمبلی کا جو ماحول ہے الحمدللہ بڑا اچھا ہے. اپوزیشن کو ہم زیادہ سے زیادہ ٹائم دیتے ہیں کہ آپ بات کریں, اپنے ایشوز آپ ریز کریں, کیونکہ اپوزیشن کے پاس صرف پوائنٹس ریز کرنے کے علاوہ, نشاندہی کرنے کے علاوہ تو ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا ہے.
लकीली इस असेंबली में जो एक्सपीरियंस्ड या पुराने जो मेंबर्स हैं वो टोटल 4 हैं अच्छा 33 में से, बाकी सारे नए हैं। जो करप्ट हजरात थे इस सूबे में भी वो इस दफ़ा इस असेंबली के अंदर नहीं है। वो होते तो उनके साथ फिर उस हिसाब से यकीनन बात हो सकती थी। अब मैं तो ये कहता हूँ कि हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है, बिलखुसूस इस गिलगित बल्तिस्तान को। यहाँ के डायनेमिक्स भी कुछ इस किस्म के हैं कि हमने दूसरे सूबों की तरह तरक्की के उस दौड़ में आगे निकलना है, आगे बढ़ना है। तो असेंबली में यकीनन अवामी नौइयत के मसले मसाइल हम उठाते हैं और उनको हल करने की तरफ की जो पेशरफ्त है उस तरफ हम सब मिल के जा रहे हैं। लेकिन ये नहीं हो सकता कि एक बंदे ने पिछले दौर में करप्शन की हो और उसको हम बिल्कुल ये कहें कि नहीं जी उसने जो किया है सो किया है, अब आगे बढ़े। उसके लिए हमारे रियासत के इदारों ने ज़िम्मेदारी उठाई हुई है। नेब आज़ाद इदारा है, उसका काम है कि जिस भी गवर्नमेंट में करप्शन हुई है साफ शफाफ तरीके से उनके ऊपर जो भी चीज़ें बनती हैं वो देख लें। वो हमारा काम नहीं है, वो उनका है। यानी और इंसाफ स्पेशल- होगा, इंतकाम नहीं होगा। इंतकाम देखें, मैं यहाँ अपोजिशन के मेरे दोस्त रहमत खालिक साहब बैठे हैं, ये खुद गवाही देंगे कि अभी की जो पीटीआई की जो सूबाई गवर्नमेंट है ये खुद हमारे बारे में अपने मुंह से कहें कि हम किस तरह हाउस को लेके जाना चाहते हैं और कैबिनेट के अंदर इवन असेंबली के अंदर तमाम मामलात में हमारा फोकस गिलगित बल्तिस्तान की आवाम को डिलीवर करने का है। जिस तरह इमरान खान साहब इस गरीब कौम को डिलीवर करने के लिए लोगों से वोट लिया है, साथ ही साथ करप्शन जिसने भी किया है उसकी पकड़ हो, उसको सज़ा मिले और फिर आइंदा करप्शन से बाज आने के लिए मैं भी तैयार रहूं। औरों को भी मैं ये दावत दूं कि जी बस एनफ इज़ एनफ। 73 साल 74 साल इस मुल्क को हो गए, अल्लाह का दिया हुआ इस मुल्क में बहुत कुछ है, बावजूद इसके हम क्यों कर्जों में डूबे हुए हैं? ये थोड़ा सा उन लीडरों को भी बड़ा सोचना अहम चाहिए। सवाल है, ये लम्बा फिक्रिया भी है, इसको साथ लेके भी चलना है। एक दफ़ा फिर आपकी तरफ नासिर आते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि टूरिज़्म से हट के ख़ास तौर पे अभी मैं चाहता हूँ कि आप खुद नौजवान हैं, एक बहुत बड़ी टीम आपके साथ चलती है, एक बड़ा एक्टिव रोल अगर हमने मुस्तकबिल में नौजवान को देना है तो वो तो सिर्फ ये नहीं है कि वो कर्जे ले, वो इस तरह करे। उसके लिए एक बहुत पॉजिटिव और शार्प किस्म का रोल जो वज़ीर आज़म के माइंड में है, जो उनका विजन है, जो हुकूमत का विजन है। आप देखें सब नौजवान लोग हैं, उनको हमने मईशत में और अपने तमाम चीज़ों में साथ लेके चलना है। तो उसके लिए भी कुछ तजावीज़ हैं। जी बिल्कुल हशवानी साहब, उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा। सबसे पहले तो वो जिस तरह मौलाना साहब ने फरमाया कि गिलगित बल्तिस्तान की अमन के लिए काम करें। सबसे पहले जो हमारे लिए गिलगित बल्तिस्तान की अहम जो ज़रूरत है इस वक्त की, क्योंकि पुरअमन ख़त्ता है, इसके अमन को बरकरार रखा जाए, उसके लिए हमारे नौजवान तबका काम कर सकता है, कर भी रहा है और करेंगे भी। और उसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में प्राइम मिनिस्टर साहब के जो विज़न को आगे बढ़ाते हुए नौजवान मराकज़ क़याम किया जा रहा है, जिसमें नौजवान पढ़े लिखे लोगों को आगे लाने के लिए, इनकी स्कॉलरशिप के लिए, इनके मुख्तलिफ़ किस्म की स्किल्स और ट्रेनिंग्स के इनकाद किया जा रहा है उसके अंदर। उसके साथ साथ कर्ज़े के तो आपने खैर ज़िक्र की, और जॉब क्रिएशन के लिए जो स्ट्रगल इस वक्त हमारे गवर्नमेंट हुकूमत वक्त जो कर रहा है, और जो यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली पिछली हुकूमतों का भी कुछ कंटीजेंसी की इशूज़ है यहाँ पे कुछ मुलाजमतों को, उसको हम हल करने जा रहे हैं। 6500 के करीब मुलाजमीन है उसमें। पहले ये कि जितने भी पीसी फोर्स हमारे सबसे जो वीक पॉइंट है हमारे पिछले हुकूमतों का वही रहा है। क्रिटिसाइज़ करना अच्छी बात नहीं है, लेकिन जो हकीकत है उसकी वजह से यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मुख्तलिफ इदारों में बहुत कम है, क्योंकि इन जितने भी हमारे प्रोजेक्ट्स आए उनमें PC4 बनी हुई नहीं है। तो हम फोकस कर रहे हैं इस वक्त जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं
पिछले अदवार के उनके PC4 बनाया जाए ताकि उनमें जो जॉब के वैकेंसीज़ क्रिएट किए जाए, लोगों के मुस्तकबिल के लिए जॉब का वैकेंसीज़ की अहमियत जो है नौजवान तबके के लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है। तो कोशिश यही कर रहे हैं कि हम नौजवान को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट करें। कौम के मुस्तकबिल इन नौजवानों से हैं, तो साथ साथ नौजवानों के साथ साथ गर्ल्स की एजुकेशन और उनकी इंटर्नशिप पे और ख़वातीन के हवाले से भी काफ़ी हमने एक प्लान इस वक्त जामे तौर पर तैयार किया हुआ है। हर डिपार्टमेंट्स में हम उनको भी बराबरी के जो है ना साथ उनको सीट्स भी मुहैया कर रहे हैं, साथ साथ उनको आगे साथ लेकर चलेंगे, चाहे स्पोर्ट्स के मैदान हो या कल्चर के मैदान हो या टूरिज़म का हो या किसी भी डिपार्टमेंट। बिल्कुल ठीक है जावेद, हम अगर देखते हैं कि जब हम माजी में जाएं या फिर उस अदवार में चले जाएं जब बहुत दूर दूर आबादियां थी, तो जब पहिया आया, पहिया चला तो लोग एक दूसरे के करीब आए। आज भी वो पहिया तेज़ी से चलना है, क्योंकि हम जब आए रोड हमने देखे, चलास रोड को देखा, उससे पीछे दासू तक हमने देखा। जब आपके पास बेहतरीन रोड नहीं होगा, अच्छा रोड नहीं होगा, और उसी रोड के साथ साथ आपकी पहुंच जल्दी नहीं हो। अब इस्लामाबाद से हम जब आते हैं थाकोट तक बहुत अच्छा, आगे फिर रोड। अब डेवलपमेंट तो फतेह लोगों ने करनी है, बिल्कुल ये करना चाहते हैं, लेकिन पैसे आप देंगे तो डेवलपमेंट होगी। रोड्स को किस तरह फोकस कर रहे हैं? देखिए आशवानी साहब, अभी तक बहुत यहाँ पे जो आरा आई हैं मिनिस्टर साहिबान की तरफ से भी और हमारे हाजी साहब की तरफ से भी, तो उसमें फ़ोकस यही था कि हमारे जो प्राइमरी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के मसाइल हैं उसके अंदर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कमज़ोर रहा है, वो बावजूद बहुत कमज़ोर रहा है। उसके अंदर अगर हम देखते हैं कि नेशनल हाईवेज़ के साथ उस तरह से सिंक्रोनाइज़ नहीं रह पाए हैं। उसके अलावा जितने हमारे टूरिज़म रिज़ॉर्ट्स हैं और जितने हमारे सियाहती मकामात हैं उन तक रोड एक्सेस और एक्सेसिबिलिटी ना होना टूरिज़म को उस अंदाज़ में प्रमोट ना करने की बड़ी वजह गर्दानी जाती है आज तक। तो यही बड़ी वजह जो है ना सिर्फ प्रोविंशियल लेवल पे बल्कि फेडरल लेवल पे भी बड़े अच्छे अंदाज में महसूस की गई है। और इस मेगा डेवलपमेंटल पैकेज के अंदर यकीनन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बिलखुसूस टूरिज़म के रिज़ॉर्ट्स तक और मेन जो हमारी हाईवे एक्सेस है उसमें हमारा गिजर शंदूर एक्सप्रेस वे, उसके अलावा ये जो हमारा कराक्रम हाईवे है जिसकी आपने बात की, वो द्यामर बादशाह डैम की जो साइट है उसमें रीअलाइनमेंट का काम उसमें जारी है। और जितने PSDP लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें वफाक ने हमारी सरपरस्ती करनी है उसको इंशाल्लाह एक्सपेडाइट किया जाएगा। इस हुकूमत की तरजीहात के अंदर यकीनन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रायोरिटी में है और उसके अंदर फिर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर सियाहती मकामात तक एक्सेस के लिए, तो और उसमें यकीनन जो फंड्स की तरसील और उसकी फराहमी है उसमें जब वफाक मेहरबान है तो हमारी छोटी सी वजारत इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है, मैं कहता हूँ जावेद, कहते हैं कि छोटे इलाकों के मसाइल बड़े होते हैं और जब भी बात की जाती है तो वो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा बात करें, लेकिन जितनी भी बात करें उनको लफ्ज़ों में समोना पड़ता है। तो अगर मैं इसको फाइनल मैसेज की सूरत में लाऊँ तो फतेह आपका मैसेज क्या होगा गिलगित से? मेरा मैसेज होगा गिलगित बल्तिस्तान की नौजवान नस्ल, यहाँ का गरीब पर उम्मीद रहे इंशाअल्लाह व ताला ये जो डेवलपमेंटल पैकेज वज़ीर आज़म साहब ने अनाउंस किया हुआ है ये आएगा, आप लोगों की ये सारी परेशानियाँ, ये सारे मसले मसाइल ये दूर हो जाएंगे। आप वज़ीर आज़म साहब को दुआ करें और इस असम्बली के मेंबरान को दुआ करें। इंशाअल्लाह उम्मीद रखें कि हम कुछ करने के लिए आए हैं, कुछ कर गुजरेंगे। बिल्कुल ठीक है, हम उम्मीद नहीं यकीन रखते हैं इंशाल्लाह आप बेहतर करेंगे। हजरत साहब आपका क्या मैसेज होगा फाइनल? मेरी तरफ से मैसेज ये होगा कि गिलगित बल्तिस्तान में अमन अमान बरकरार रहे। गुड। तो इंशाअल्लाह जो पैकेज आ रहा है इसकी वजह से एजुकेशन, हेल्थ, तमाम इदारों की मसाइल जो है जगह जगह पे हल्के हल्के पे पड़े हैं, ये सब दूर हो जाएंगे इंशाल्लाह। दूर हो जाएंगे। जी राजा नासिर अली खान साहब। जी अफगानी साहब, मैं यही कोशिश करूंगा और रिक्वेस्ट भी करूंगा कि फ़राख दिली एक दूसरे के साथ तावन, चाहे सियासी मैदान में हो या मजहबी मैदान में या नौजवानान के अपने एक, तो हम सब को मिलकर इस गिलगित बल्तिस्तान के लिए काम करना है, इसकी मुस्तकबिल के लिए काम करना है। तो टूरिज़म पे फोकस की वजह से जो हमें फ़ायदे होंगे गिलगित बल्तिस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान इस फ़ायदा उठा सकता है। तो हमारी कोशिश होगी और आवाम से भी गुजारिश करूँगा कि टूरिज़म की प्रमोशन के लिए हमारे साथ दें। बहुत शुक्रिया। साथ दें। जी जावेद।
اشوانی صاحب میرا انتہائی مختصر میسج ہوگا اور دو حصوں پہ مبنی میسج ہوگا. ایک گلگت بلتستان کی عوام کے لیے ہمارا انتہائی مختصر میسج ہے کہ اس ترقیاتی پیکج کو جو ہماری سیاسی لائنز ہیں، آپس میں نظریاتی اختلافات ہیں، ان سے بالا تر ہو کے گلگت بلتستان کا سپوت بن کے اس کو مٹیریلائز کرنا ہے، اس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے اور اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا ہے. اور عمران خان صاحب کو یہ میسج دینا ہے کہ آپ کا دیا ہوا پیکج یہاں ایگزیکیوٹ ہوا. دوسرا جو میرا حصہ ہے میسج کا، وہ میں وفاقی حکومت کی طرف دیکھوں گا کہ اس کی مٹیریلائزیشن کے اندر جس قسم کی ایکسپیڈیشیس ڈیسیجنز ریکوائرڈ ہیں اس میں گلگت بلتستان کو نہ بھولیے گا. بس بہت شکریہ. فتح صاحب بہت مشکور ہوں میں آپ کا. بہت آپ بزی تھے. آج بھی آپ نہ صرف نوجوانوں کے لیے امید ہیں بلکہ بہت بڑا ان کا استحقاق ہے آپ پہ اور آپ پہ بڑا فوکس کرتے ہیں. یقیناً آپ اس پہ پورا اتریں گے. رحمت خالق صاحب، جب میں عالم دین کی بات کرتا ہوں تو وہ پریکٹیکلی جب اپنے لفظوں کو فوکس کرتا ہے تو اس کی شخصیت آشکار ہوتی ہے. میں جب بھی آتا ہوں آپ سے میں کوشش کرتا ہوں ملوں، کیونکہ آپ کی بہت اچھی گفتگو. راجہ ناصر علی خان صاحب، صرف ٹورزم پہ نہیں، کسی بھی شعبے پہ آپ کی گفتگو بہت اچھی، بہت فائن. جاوید، آپ بہت عام پوزیشن پہ بھی ہیں، نوجوانوں کے لیے بہت آپ نے کام کیا، یقیناً آپ کرتے رہیں گے. آپ تمام حضرات کا شکریہ. ناظرین، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ وزیر اعظم صاحب جس طرح چھوٹے اور ان علاقوں کو جو ماضی میں نظر انداز ہوئے وہ ان کو فوکس کرتے ہیں، اپنے ویژن کے مطابق وہاں پہ کام کرنا چاہتے ہیں. آج کی دنیا میں یہ جو آواز کی اہمیت ہے وہ بہت زیادہ ہے. اطلاعات و نشریات کی اور اس منسٹری کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ جو ماضی میں ہم نے دیکھا کہ چند بڑے شہروں پہ فوکس ہوتا تھا لیکن چھوٹے علاقے نظر انداز ہوتے تھے. لیکن پاکستان ٹیلی ویژن ایک مؤثر آواز ہے. میری آواز میں جب آپ اپنی آواز شامل کرتے ہیں تو پاکستان ٹیلی ویژن دنیا کے کونے کونے میں آپ کی آواز کو پہنچاتا ہے. اور اس کے لیے آپ نے ہمیشہ یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو انٹینا ہے، اگر آپ کیبل کے ذریعے 20% کسی علاقے میں جاتے ہیں، انٹینا جو ہے وہ انٹینا آپ کو 100% علاقوں میں لے جاتا ہے. اور ہمیں آج انہی علاقوں کی ضرورت ہے جہاں پہ غربت ہے، جہاں پہ افلاس ہے، جہاں پہ امن کی ضرورت ہے اور جہاں پہ ترقی کی ضرورت ہے. اس کے لیے پاکستان ٹیلی ویژن بھی اپنا کردار نبھا رہا ہے وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق، ان کی خواہش کے مطابق. آئیے ناظرین، آج آپ بھی عہد کریں کہ حکومتوں کے ساتھ ساتھ مخیر حضرات نے اور وہ اہم ادارے جو اس میں رول پلے کر سکتے ہیں وہ آگے آئیں، تاکہ وہ غمزدہ لوگ، وہ غریب لوگ، وہ بھی ترقی کر سکیں، ان کے بچے بھی بڑے عہدوں پہ پہنچیں. کیونکہ یہ خواہش، یہ دل کی امید، یہ یقین یہ سب کے اندر ہے. اسی خواہش کے ساتھ عصمت ہاشمی کو گلگت بلتستان اسمبلی سے دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.